फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आज तेहरान का दौरा करेंगे। ईरानी मीडिया के मुताबिक तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा, फील्ड मार्शल के दौरे के दौरान अहम मुलाकातें होंगी, बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया जाएगा। फील्ड मार्शल के दौरे का मकसद पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाना है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ख़ित्ते में अमन व सलामती के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान की कोशिशों का तसलसल है। ओमानी वज़ीर ख़ारजा आज ईरान का दौरा करेंगे। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की तस्दीक। कहा, ओमानी वज़ीर ख़ारजा का दौरा दोनों ममालिक के दरमियान आबना हुर्मत से मुतालिक जारी मुशावरत का तसलसल है। अमरीका के पास ईरान से निमटने के लिए बहुत से तरीके हैं। ईरान से तिजारती नुकसान की कीमत वसूल करेंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान के पास बैनुल-अक़वामी तिजारती रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद करने की सलाहियत नहीं। मशरिक़ी वस्ता में अमरीकी मौजूदगी का बुनियादी मकसद ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकना है। ईरान से निमटने का सबसे मौसर तरीका उसको तेल और गैस की तिजारत रोकने की कीमत चुकाने पर मजबूर करना है। ईरान के जौहरी प्रोग्राम को दफन कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसेनेट का कहना है, आज से उसके खिलाफ फैसला कुन इक़्तिसादी कार्रवाई शुरू की जाएगी। ये दुश्मन के खिलाफ किया जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा मौशी हमला होगा। ईरान को मौशी सहारा देने वाला हर रास्ता बंद कर देंगे ताकि मुकम्मल तौर पर तनहा रह जाए। अमरीका का मौशी हमले का ऐलान फौजी महाज पर बड़ी नाकामी का बिलवास्ता एतराफ़ है। ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर हुसैन मुश्तबा ने कहा, अमरीका फौजी महाज पर कामयाब हो गया होता तो इस मौशी शोर शराबे की ज़रूरत ना पड़ती। दुश्मन कुव्वतें अपने बहरी जहाज़ पीछे हटाने पर मजबूर हुईं। आबने हुर्मुज़ को खोलने या ईरान की दिफाई सलाहियतों को तोड़ने की कोशिशें भी नाकाम हो चुकी हैं। दुश्मन ने ईरान को वेनेज़ुएला बनाने का सोचा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, ईरान इस वक्त मौशी और अस्करी लिहाज से हालत जंग में है। दुश्मन ईरान को नाकाम और तनज़ुली का शिकार देखना चाहता है। जो लोग मुफाहमत की मुखालफत कर रहे हैं वो मामूलात को दुरुस्त अंदाज में नहीं समझते। ईरान ने अमरीका को मायूसी का शिकार करार दे दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, नई पाबंदियां भी ईरान को शिकस्त देने में नाकाम रहेंगी। अमरीका को ईरान के साथ एहतराम से बातचीत करनी चाहिए। इंसाफ और इज़्ज़त पर मबनी हल तलाश किया जाना चाहिए। ईरान कभी खौफज़दा नहीं हुआ। नाकाबंदी हो या फ़ौजी इक़दाम, तमाम अमरीकी इक़दाम नाकाम हो चुके। ईरान के खिलाफ नए अमरीकी इक़दाम भी नाकामी से दो चार होंगे। ईरानी पार्लियामेंट में आबने हुर्मत से गुजरने वाले जहाज़ों से फ़ीस वसूली का बिल मंजूर कर लिया गया। तर्जुमान कौमी सलामती कमेटी के मुताबिक फ़ीस उन ममालिक के जहाज़ों से वसूल की जाएगी जिन्हें गुजरने की इजाज़त है। बिल में समुद्री माहौलियाती हिफाजती खदमात शामिल हैं। इजलास में आबने हुर्मत में तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की यकीनी बनाने के लिए स्ट्रेटेजिक एक्शन प्लान का जायज़ा भी लिया गया। अमरीकी फ़ौज की ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी बदस्तूर जारी। अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से एक्स पर जारी बयान में कहा गया है कि नाकाबंदी के दौरान 70 तिजारती जहाज़ों का रुख मोड़ा, 3 बहरी जहाज़ों को नाकारा बनाया, 2 की तलाशी ली। अमरीकी सालसी में शाम और इसराइल के उर्दन में आला सतह मुज़ाकरात। शामी वज़ीर ख़ारजा असद अल-शिबानी और इंटेलिजेंस सरबराहों की उर्दन में इसराइल के आला सतह वफ़द से मुलाकात। मुज़ाकरात में इसराइली हमले, गिरफ्तारियों और टारगेटेड कार्रवाइयाँ रोकने की तरीक़ाकार पर बातचीत की गई। शाम गोलान के पहाड़ियों को अपना इलाका करार देने के मौक़िफ़ पर कायम। तरजीह इसराइली फ़ौजियों का 8 दिसंबर 2024 से पहले वाली पोजीशंस तक इनखला और 1974 के मुआहदे पर अमल दरामद है।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا دورہ برطانیہ۔ آج لندن میں برطانوی ہم منصب ایڈمرلی بینڈ اور دولت مشترکہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کریں گے۔ انٹرنیشنل میریٹائم آرگنائزیشن کے سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقات متوقع۔ صومالیہ میں پاکستانی یرغمالیوں سے متعلق گفتگو کی جائے گی۔ آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کا اجلاس، مخصوص نشستوں پر انتخاب کے لیے ایوان میں ووٹنگ جاری۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی عبدالماجد خان نے پہلا ووٹ کاسٹ کیا۔ اوورسیز کی نشست پر صرف ایک امیدوار عبدالرحمان انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں۔ اجلاس میں نامنتخب ارکان حلف اٹھائیں گے۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قانون ساز اسمبلی کے لیے انتخاب کا شیڈول جاری ہونے کا امکان۔ پنجاب بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں 30 روز کی توسیع۔ پنجاب بھر میں کھلی فضا میں ڈرون اڑانے پر مکمل پابندی عائد۔ اندرونی تقریبات میں ڈرون کے محفوظ استعمال کی ذمہ داری منتظمین پر عائد ہوگی۔ ڈرون کے محفوظ استعمال کی تحریری اجازت کے لیے ضلع سطح پر سیف ڈرون یوزیج کمیٹی تشکیل۔ یلو لائن میس ٹرانزٹ منصوبہ مکمل کرنے کے لیے مارچ 2023 کی ڈیڈ لائن مقرر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر ترقیاتی منصوبوں میں ہر درخت کی حفاظت کا عزم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، میس ٹرانزٹ پروجیکٹس کا جائزہ لیا۔ گجرانوالہ یلو لائن اور فیصل آباد میں میس ٹرانزٹ پر پیش رفت کا ڈرون فوٹیج سے معائنہ۔ کہا میس ٹرانزٹ پروجیکٹس کی ٹائم لائن کو کسی صورت آگے نہیں جانا چاہیے۔ جلد از جلد کام مکمل کیا جائے۔ شہریوں کو مزید تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر خزانہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں 9 نکاتی ایجنڈا منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ گریٹر کراچی بلک واٹر سپلائی اسکیم کے لیے گرانٹ اور K4 منصوبے کے لیے 7 ارب 79 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ پر غور ہوگا۔ پنجاب میں گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد اسکول دوبارہ کھل گئے۔ تدریسی سرگرمیاں بحال۔ طویل تعطیلات کے بعد اسکولوں میں رونقیں پھر لوٹ آئیں۔ ویلکم بیک ٹو اسکول۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے طلبہ کو چھٹیوں کے بعد اسکول آنے پر خوش آمدید کہا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ 22 مئی سے 23 اگست تک پنجاب کے اسکولوں میں چھٹیاں دی گئی تھیں۔ ملک کے بالائی اور پہاڑی علاقوں میں بادل برسنے کی پیشگوئی۔ شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں آج بارش کا امکان۔ اسلام آباد میں موسم گرم اور جزوی ابر آلود رہے گا۔ کراچی میں مطلع جزوی ابر آلود، بوندا باندی کی توقع۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں 2 روز رہ گئے۔ تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ ملک بھر میں گلیاں، محلے، شہر جگمگا اٹھے۔ سڑکوں اور عمارتوں کو روشنیوں سے سجا دیا گیا۔ میلاد اور درود و سلام کی صدائیں۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت باسعادت آپ کیسے منا رہے ہیں؟ اپنا نعتیہ کلام ریکارڈ کر کے ہمیں اس نمبر پر واٹس ایپ کریں۔ دنیا کو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوبصورت جھلک ہم دکھائیں گے۔ لاہور میں حضرت عزیز الدین المعروف پیر مکی کے عرس کا آج دوسرا روز۔ لاہور اور دیگر شہروں سے زائرین کی حاضری، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ امریکہ کی 250ویں سالگرہ، صدر ٹرمپ کی واشنگٹن میں فریڈم گراں پری ریس سیریز میں شرکت۔ ریس میں ڈرائیورز نے خصوصی ٹریک پر مہارت کا مظاہرہ کیا۔ مشہور ڈرائیور کائل کارک وڈ نے ریس جیت لی۔ ریس سے قبل صدر ٹرمپ اور خاتون اول میلانیا ٹرمپ نے صدارتی لیموزین میں علامتی چکر لگایا۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان سیریز کا دوسرا ٹیسٹ 27 اگست سے لارڈز لندن پہنچنے کے بعد کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے پلینگ 11 کو حتمی شکل دی جائے گی۔ 3 میچز کی سیریز میں انگلینڈ کو 1-0 کی برتری حاصل ہے۔